اینجا یه خونه مقدسه، یکی از خونه های بیشمار خدا در هند و این آقا نگهبان خداست. البته خود خدا که نه، رابطش یا تجسمش در زمین، تجسم خدایی که این پاهاشه، این گوش و چشمشه و اینم نمای کاملشه. این فیلیه که مورد پرستش مردم شهر جودپوره و در این خونه ازش مراقبت میشه. नाम है संदीप गिरी, मूल निवास मध्य प्रदेश MP, ग्राम अटकोहा, जिला छतरपुर। और यहाँ रह रहे हैं 2-4 साल से। आश्रम है। बचपन में पढ़ाई की थोड़ी सी उस समय, और उसके बाद में गजराज की सेवा में लग गए। हमारी एक शौक़ थी, तो हाथी के विषय में एक शौक़ थी हमारी। पढ़ाई की हमने 8वीं तक, वो भी गांव, छोटे मोटे गांव की पढ़ाई है। नियम संगम बनाया, उसके बाद में परमात्मा की पूजा की। पूजा करने के बाद में यहाँ सफाई की। सफाई करने के बाद में गजराज को स्नान किया। स्नान करने के बाद में फिर कहीं बस्ती में भी चला जाता, वो कभी नहीं भी जाता, यहीं पे रहता है। और खाने में इसके लिए गन्ने हैं और हरा वाला घास है। फिर शाम को कहीं जाता भी है तो 5-6 बजे 7 बजे वापसी आ जाता है। और हमारे खाने का समय वही पूजा के बाद 8 बजे के बाद ही होता है, और 9-10 बजे सोना होता है। پرستش حیوانات در هند بسیار مرسومه و یکی از دلایل گیاهخوار بودن مردم هم همینه. قصه گانش یکی از قدیمی ترین قصه های هندوهاست. گفته میشه در حدود 3000 سال پیش شیوا، خدای خشم و نابودی، و همسرش پاروتی صاحب فرزندی میشن که اسمش رو میذارن گانش یا گانشا. البته زمان تولد گانش پدر در کنارش نبوده و اون رو نمیشناخته. حتی گفته میشه که گانش حاصل عشق تمام و کمال مادر به زایمانه و شیوا در تولدش نقشی نداشته. طبعا گانش که هیچ وقت پدرش رو ندیده، فرزندی شیفته مادر میشه و تمام و کمال گوش به حرف مادرش بوده. یک روز که مادر میخواسته بره حموم، به پسرش میسپره که هیچ کس رو داخل خونه راه نده. اما از بخت بعد همون روز شیوا با خدم و حشم از سفر میرسه و هرچی به گانش اصرار میکنه که در رو باز کن، گانش قبول نمیکنه. شیوا که خدای خشم و مرگ و نابودیه از کوره در میره و با ضربه گرز چنان بر سر پسرش میکوبه که سر کلا نابود میشه و بدن بیجان گانش میفته جلوی در. همون موقع مادر از همون میاد بیرون و این صحنه رو که میبینه شیون و زاری راه میندازه و به شیوا میگه این پسرت بود که بزرگ شده و نشناختیش. زود باش زندش کن، ولی با تمام معرفت و هوش و درایتی که داشت. شیوا متأثر میشه و میگه چشم، زندش میکنن، ولی برای زنده کردنش نیاز به یک سر دیگه دارن. اینو میگه و مامورینش رو میفرسته به تمام نقاط کشور که سری متناسب با هوش و درایت و شعور پسرش پیدا کنن و بیارن. مامورین همه جا رو میگردن و بالاخره سر مورد نظر شیوا رو پیدا میکنن. سری پر از خرد و کمال و معرفت که فقط یک اشکال کوچیک داشته. در واقع این سر پر معرفت و دانش سر بزرگ یک فیل بوده، چون در بین آدم ها سری با خرد و شورگانش پیدا نمی شده.
شیوا میگه اشکال نداره و همون سر فیل رو به بدن گانش پیوند میزنه و از اون تاریخ گانش به عنوان خدای خرد و معرفت و برطرف کننده موانع و مشکلات به وجود میاد و در آیین هندوها جا میفته. वैसे तो इसका नाम गंगा है, महाराज जी ने रखाया हुआ है और इसका वर्तमान में पुराना नाम है जयमोती। और ये खाने के लिए तो सुबह टाइम रच गई है, शाम को गन्ना भी है और बाजरे वाला हरा चारा भी है और सोने के लिए सोता भी है पूरे नीचे बैठ के। और बाज़ार में कभी कभी घंटा घर या शास्त्रीय सर्कस, मतलब उसके एक शरीर के हिसाब से उसको टहलाना एक ज़रूरी होता है, जैसे उसका शरीर हष्ट पुष्ट रहे। और डॉक्टरी के विषय में हमारे यहाँ पे हैं श्रीमान सिंह राठौर। और जैसे पहली बात तो इनको कोई दिक्कत आती नहीं है, वो आती है तो मतलब छोटी मोटी दवाई कर ही लेते हैं। और बताओ इसके बारे में, कितने साल का है? अब इसकी जे करीब अभी 35 और 40 के बीच में उम्र है इसकी। एक साथ बताना, वापस पूछूंगा। ये कितने साल का है, कहाँ से है, कहाँ से आया है, जोधपुर में कितने साल से? पूरा एक साथ बताओ। ये मध्य प्रदेश से आया हुआ है और जोधपुर में यहाँ पे हो गया उसको 2-2.5 साल और इसकी उम्र 35-40 के बीच में। हमारे एक यहाँ पे राजस्थान में आश्रम है जोधपुर, मध्य प्रदेश से जन्मभूमि है, जो वहाँ से आते हुए एक आश्रम पे रखा गया है। इसकी उम्र करीब 35-40 के बीच है। और यहाँ एक उद्देश्य है, जो एक आश्रम है, वो आश्रम में संतों की शोभा होती है और एक आश्रम की स्थान भी होती है, जैसे गाय है और एक गजराज है। मतलब ये एक शौक़ होता है साधु संतों का एक पालने का। और इनका खान पीन का भी ध्यान रखा जाता है। सुबह समय इसका स्नान करना, उसके बाद में इनका भोजन है, शाम को फिर उनके लिए गन्ने हैं, लचका है और कभी कभी इनके लिए आटे की रोटी भी खिलाई जाती है और गुड़ है, मतलब पौष्टिक के लिए। इस पर काफ़ी थोड़ा बहुत ध्यान दिया जाता है। हर मंगलवार को आते हैं, शनिवार मंगलवार गाय को लोग भोजन कराते हैं हर अमावस को। با اینکه هندوها به پرستش حیوانات معروفن، ولی مقدس شمردن حیوانات مختص کشور هند نیست. در مصر باستان سوبک خدایی بوده که ارتباط نزدیکی با کروکودیل‌های رود نیل داشته و تصاویر به جا مونده از این خدا اون رو با سر تمساح نشون میده. در یونان خدایی داشتن با بدن مار و موهای زنی زیبا که بیماری‌های لاعلاج رو درمان می‌کرده. مایان‌های آمریکای مرکزی میمون جیغکش رو خدای هنر و موسیقی می‌دونستن. مردم قدیم الجزایر خدایی داشتن به اسم آشیمی که در واقع یک بوفالو بوده. در جزیره فیجی کوسه‌ای دارن به اسم داکیوواکا که خدای ماهیگیر هاست و بعضی مردم در نپال بز می‌پرستن. ولی با تمام این اوصاف بعضی از مردم هند در این زمینه گوی سبقت رو از باقی مردم دنیا رو بودن و کار رو به جایی رسوندن که می‌بینید. वापस बताइए इस कमरे के बारे में, महाराज जी के बारे में, जो अभी आपने जो भी मेरे को सब बताया है। हमारे बजरंगदास महाराज जी थे, जो उसका निर्माण कराया है महाराज जी ने। उन्हीं के नाम से आश्रम का नाम रखा गया है, बजरंगदास आश्रम जन सेवा संस्था। तो महाराज जी इस कमरे में बैठ के भजन करते थे। इसमें अंदर खुदा था, ये अंडरग्राउंड था पहले। इसको फिर बाद में महाराज जी शांत होने के बाद में इसको बंद कर दिया है, अंदर कोई बैठ तो नहीं। तो हम इसमें इसी में कमरे में बैठ कर भजन करते हैं। मुझको जहाँ महाराज जी 6-7 साल हो गए, जैसे मैं साधु को मुझको 20 साल हो गए। और से मेरा गुरु स्थान चित्रकूट में शुक्रामदास महाराज जी मेरे गुरु हैं। हमारी करे शाखा का जो आश्रम था, महाराज जी 50 साल पहले राजस्थान आए थे MP से, उन्हीं ने इसका निर्माण किया था। अपने हाथ से उन्हें मूर्ति वगैरह बनाई बजरंगदास महाराज जी ने। इसी नाम से हनुमान जी की मूर्ति बजरंग
महाराज जी की मूर्ति बनाई हनुमान जी की, इसलिए उनका नाम बजरंग दास। वो महाराज जी से गुरु दक्षिणा ले, गुरु मंत्र लेने के बाद में परिभ्रमण को निकल जाते हैं साधु। तो आज से तो पहले के और एकांतवासी में देखते थे तो ऐसे घूमते घूमते आए, रमते रमते जहाँ उनका मन लग गया तो जहाँ उन्होंने झोंपड़ी डाल के अपना रहे तो धीरे धीरे भगत जगत जुड़ते गए। भगत जगत जुड़े तो फिर इसका निर्माण हुआ आश्रम का। वो तरह हमारे मसूरी बाबा रामदेव का मेला लगता है, तथियों वगैरह का आना जाना रहता है भादों के महीने में। तो उस हिसाब से जहाँ भक्तों का आना जाना रहा, इसका निर्माण होता होगा धीरे धीरे। महाराज जी के शांत होने के बाद में रघुनाथ दास महाराज जी आए। रघुनाथ दास महाराज जी के बाद में हो गया कि हमारी तीसरी पीढ़ी चल रही है साधुओं की। तीसरी पीढ़ी? हाँ, दिगंबर अखाड़े से हम वैष्णव साधु हैं, दास लगता है। गौ सेवा हो रही है, हमारे गाय हैं, हाथी आटा है, चल रहा है। पहले मैं अकेला था, 8-10 साधु हैं। در هند به کسی که از اجتماع فاصله میگیره و شیوه زندگی به اصطلاح درویشی رو پیش میگیره سادو میگن که مشابه یوگی و مرتاز هم هست با جنبه های معنوی مختلف. سادو در سانسکریت به معنی مرد خوبه و سادوی به معنی زن خوب، اما واژه ساد اصولاً به معنی رسیدن به اهداف شخصیه. بعضی سادوها آسمان جل هستن که بهشون میگن دیگامامبرا، یعنی کسانی که همه متعلقات دنیوی حتی لباس رو هم دور ریختن. بعضی سادوها آگوری هستن که در گورها زندگی میکنن، به سر تا پاشون خاکستر مرده میمالن و گفته میشه که حتی جسد میخورن. در فرهنگ هندی هزاران راه برای رسیدن به خدا تعریف شده که هر طایفه از سادوها یکی از این راه‌ها رو انتخاب کردن. در دنیا بین 4 تا 5 میلیون سادو هست که عموماً در یک چیز اتفاق نظر دارن، اونم کشیدن ماریجواناست. سادوها اعتقاد دارن که شیوا خدای خشم و نابودی برای رسیدن به آرامش از این گیاه استفاده می‌کرده. اما ما در این دیدار به رغم تعارفی که شد به همون چای ماسالای همیشگی بسنده کردیم تا در کمال هوشیاری سر از کار این مردم و فیلشون در بیاریم. कैसे इसको संभालते हो, किसको यहाँ लेके जाना है, कैसे इसको रास्ता बताते हो कि तेरे को यहाँ आना है, यहाँ नहीं जाना है, वो कैसे संभालते हो? रास्ता तो वैसे इनको खुद मालूम होता है और ये के सारे से काम चलते हैं। जब अपन को कहीं जाना होता है तो इनको एक रास्ता बताई जाती है और जब वापसी आते हैं तो इनके लिए रास्ता नहीं बताई जाती। इनको खुद अपना घर मालूम पड़ जाता है कि मैं यहाँ पे रहने वाला हूँ। और फिर पब्लिक के बीच में जाते हैं तो वहाँ कोई वैसी दिक्कत नहीं है क्योंकि पब्लिक के बीच में ही रहता है। अब आश्रम है, यहाँ पे भी आते हैं लोग तो एक दूसरे को देखते रहते हैं और फिर इनको एक प्रैक्टिस हो जाती है क्योंकि मंदिर है, अब मंदिर में सभी से मिलते जुलते रहते हैं तो इस तरह कोई हानि नहीं है। हानि तब होती है जब कोई छेड़खानी करे या तो कोई परेशान करता हो, तो जब उससे ज़रूर क्रोध हो जाता है। कुछ तो एक विश्वास होता है और हाथी चलाना एक कोई साधारण चीज़ है, इनको कोई सीखने की कोई ज़रूरत नहीं होती है। और फिर ये महाराज जी हमारे थे गुरुदेव, उनके पास हाथी थे, वो चलाते रहे फिराते रहे और उनको देख देख के हमने भी सीख लिया। हमको एक शौक़ था, खिलाया पिलाया, उसके पास गए, वो कहना सुनना मानने लग गया तो एक विश्वास हो गया। पब्लिक के बीच में भी खड़ा कर दो तो हमको विश्वास रहता है। हम इसका दिमाग जान जाते हैं कि इसको कब क्रोध होना है, कब शांत है।
गर्मी पड़ती है, इतनी सर्दी पड़ती है, कुछ फ़र्क नहीं पड़ता? पेड़ है पीपल का वृक्ष पड़ता तो है, लेकिन हमोरों को जैसे अब देखो इस टाइम पे बैठे हैं तो कोई महाराज उसमें एसी में बैठे हैं, तो हमारे इतनी मेहनत करते हैं तो हमको एसी वेसी की कोई ज़रूरत नहीं पड़ती है। उसे हम एक माहौल में ढल चुके हैं, मतलब इसमें ऐसा है। जैसे हमारी गाय है, जैसे हमारी गंगा है, तो उसको जैसे हम पंखा गायों को लगाए हैं तो गंगा को पेड़ की छाया में रखते हैं, घाम में नहीं ले जाते हैं, धूप में नहीं निकालते हैं। बरसात में तो छाया में रखते हैं, टीन सेट कर रखा है उसको, उसमें रखते हैं। मतलब जैसे अपनी हम सेवा करते हैं वैसे हमारे गंगा की गायों की हम देख रेख करते हैं, सेवा में। चलता है, भगत लोग आते हैं, देते हैं। हमारे साधु में आकाश वृत्ति कहते हैं इसको। आकाश वृत्ति मतलब सब भक्तों के ऊपर ही है हमारा। नहीं कि किसी से हमको महीना वगैरह है, ऐसा कुछ नहीं है। मतलब जो भक्तों के हमारी गाय हैं तो सब भक्तों के हम हो रहे भी, तो हम ठाकुर जी के उस पर विश्वास है, सब हमारे ठाकुर जी के द्वारा उस पर विश्वास करके हमारा सारा संचालक होता है। किसी से हम व्यक्तिगत मांगते नहीं है कि नहीं हमको जिस चीज़ हो, अपने आप सारी व्यवस्थाएँ स्वराज में चलती हैं। हम 7-8 साधु हैं बैठे। आओ वो हमारा कोटा, आओ भाई मांगलाल, ये हमारी गौ सेवक है, जो महाराज जी हैं, बड़े पिताजी हैं महाराज जी। ये हमारा कोठारी है, जो भोजन प्रसाद की व्यवस्था देखता है हमारा। 8-10 साधु हम रह रहे हैं यहाँ पर। जो हमारे स्टूडेंट रह रहे हैं, पढ़ने वाले बच्चे हैं जो। نمیشه اومد هند فیل خدا رو دید ولی شهر خدا رو ندید. ما بعد از خداحافظی با سادوهای شهر جودپور راهی شهر واراناسی یا بنارس شدیم. بنارس شهریه بر کرانه رود گنگ که مهمترین مرکز دینی هندوهاست. در طول تاریخ این شهر مرکز تجمع هنرمندان، نویسندگان و شاعران بوده و بسیاری از شاعران فارسیگو هم به این شهر رفت و آمد داشتند. مارک توین نویسنده آمریکایی میگه بنارس قدیمی‌تر از تاریخه، قدیمی‌تر از سنته و قدیمی‌تر از قصه است. اما در دوران معاصر این شهر بیشتر از هر چیز به یک کوره بزرگ آدمسوزی بدل شده.
هر سال در مراسم مذهبی هندوها در این شهر حدود 40,000 جسد سوزانده میشه و تعداد زیادی جسد هم تحت عنوان اجساد طرد شده در رودخانه گنگ رها میشن که به مرور زمان فاسد شد و خوراک حیوانات میشن. هندوها باور دارن که این شهر دروازه بهشته و اگه هنگام مرگ به اینجا برسن و اینجا بمیرن از چرخه زندگی خارج میشن و به بهشت میرن. با این تفکر تعجبی نیست که بنارس به مرکز تجمع انواع و اقسام یوگی ها، مرتاز ها و سادوها بدل شده. ما درست روزی به اینجا رسیدیم که نخست وزیر هند قرار بود روز بعدش در رودخانه گنگ غسل کنه. همین رودخانه‌ای که مردم شادمان در اون آبتنی میکنن در حالی که هر لحظه خاکستر مرده‌ای دیگه یا جسد نیم سوخته‌ای به درونش انداخته میشه. شلوغی بیش از حد این شهر به همراه بوی گوشت سوخته آدمیزاد در هوا و جلوگیری نیروهای انتظامی از فیلمبرداری به خاطر حضور نخست وزیر در شهر باعث شد از جستجو برای یافتن سادویی که عاشق فیل یا حیوان دیگه‌ای باشه صرف نظر کنیم و راهی دهلی بشیم تا جنبه‌های دیگری از زندگی مردم هند رو هم پوشش بدیم.